आज़ान हैदर काज़मी साहब ने चंद सवालात किए हैं। उनमें पहला सवाल ये है कि शरीक खिलाफत के वली अहदी कुरान और सुन्नत से साबित करें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नसल्ली अला रसूल करीम व शाहिदीन व शाकिरीन व अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज़ान साहब, बात यह है कि कुरान और सुन्नत में किसी को हाकिम बनाने का कोई ख़ास तरीका जिक्र नहीं है। ये मुकल्लिफीन पे छोड़ दिया गया है ताकि मुकल्लिफीन आपस में मशवरा करके किसी को अपना हाकिम बना लें, ताकि जिस पर वो एतमाद करते हैं, हाकिम बनाते हैं, तो फिर उसको हुकूमत बनने के बाद इसकी इत्तबा और इताअत भी करें। अगर ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व कुरान के हुक्म के मुताबिक होता, तो जैसे लोग दूसरे सुन्नत के खिलाफ अमल करते हैं और कुरान के दूसरे अहकाम के खिलाफ अमल करते हैं, तो हाकिम के खिलाफ भी अमल करते। इस वजह से शरीयत ने यह मुकल्लिफीन पे छोड़ दिया, लोगों को छोड़ दिया वो किस तरह किसी को अपना हाकिम बनाए। दूसरा सवाल आज़ान हैदर काज़मी साहब ने कहा है कि अमीर शाम ने यानी हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु तआला ने अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर की बैत करवानी चाहिए और तो उनको 1 लाख रुपया रिश्वत दी। क्या ये शर्त और जायज़ है? पहली बात मैं आपको समझाऊं कि ये जो रिवायत है, ये रिवायत ही नाकाबिल कबूल है, इसकी कोई हैसियत नहीं, ये मौजूद रिवायत है। ये तफसीर इब्न असीर में अल-कामिल इब्न असीर जो तारीख की किताब है उसकी रिवायत है। अब देखो, ये रिवायत जो करने वाला है वो है जुबैर बिन काबिल। जुबैर बिन काबिल की रिवायत है जो 225 हिजरी में फौत हो चुका। अब एक शख्स 225 हिजरी में फौत हो चुका और ये जो रिवायतें लिखी गई है ये 700 हिजरी में या 900 हिजरी में लिखी गई है। अब बीच में से 500-600 साल का फासला है, तो एक आदमी की बातें 500-600 साल बाद किस तरह आप साबित करके लिख सकते हैं? फिर दूसरी बात, ये जो रिवायत की है अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर वाली, जो रिश्वत देने वाली बात आप कर रहे हो, ये जो जुबैर बिन बुका ने रिवायत की, ये जुबैर बिन बुका ने रिवायत की इब्राहिम बिन मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज औज़ाई से। ये ऐसा शख्स है जिसके बारे में अल्लामा ज़ैबी ने कहा, इमाम अल्लामा ज़ैबी रहमतुल्लाह अलैह ने इत्क़ान मिज़ाह में लिखा कि ये जो है ये झूठ बोलता है, किज़्ब करता है और झूठी हदीस से रगड़ता है। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने फरमाया इसकी बात का एतबार नहीं है। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस इब्राहिम बिन मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज औज़ाई के बारे में फरमाया ये वो शख्स है जिसके इशारे पर इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह को कोड़े मार दिए गए। तो अब ऐसा शख्स कोई बात करता है, इस बात का क्या एतबार? लिहाजा रिवायती मौज़ूआत में से इस तरह नहीं है। फिर आप ये कहते हो कि रिश्वत दी, चलो ये तो आप कहते हो ना, मैं आपको बताऊं, अब्दुल्ला बिन उमर को भी हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु तआला ने 1 लाख रुपए दिना 1 लाख दिनार दिए, तो उस वक्त भी लोगों ने यह समझा कि ये रिश्वत दे रहे हैं। तो अब्दुल्ला बिन उमर ने वो पैसे तो लिए, फिर कहा तरौना हाजा अरादू, तुम ये समझते हो कि मैंने रिश्वत ली है? अगर मैं इस तरह करता तो मैंने अपने दीन को तबाह कर दिया, जला दिया। तो ये लोगों ने समझा, अब्दुल्ला बिन उमर ने समझा। और फिर ये बात भी है, अगर आप रिश्वत कहते हो तो भी हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सालाना लाखों 1-1 लाख रुपए वज़ाइफ, 1-1 लाख दिनार वज़ाइफ देते थे, तो आप उसको भी रिश्वत में शुमार करते हो? एक मतमा हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के पास गए और हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कहा कि मैंने सुना है आप मकरूज है, आपका कर्जा कितना है? अमीर हसन रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया मैं वाकई मकरूज हूँ। अमीर मुआविया ने फरमाया तुम्हारा कर्जा कितना है? कहा मेरा कर्जा 1 लाख दिनार है। तो हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला ने 3 लाख दिनार दिए और फरमाया 1 लाख आप अपना कर्जा उतारो, 2 लाख अपने आयात में खर्च करो और 3 लाख रुपए जो 3 लाख वो आपके अपने नफ्स के लिए है। और उसके बाद हसन रज़ी अल्लाह तआला वफात के बाद हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के पास जाते थे और वो उनको लाखों रुपए जो वज़ाइफ देते थे, लाखों दिनार वज़ाइफ देते थे। तो आप हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो दिनार दिए जाते थे, जो बिदाए सनद तमाम तारीख किताब मज़कूर है, क्या आप उसको रिश्वत कहते हो? अगर आप कहते हो तो ये आपका ज़हन है, हमारा नहीं। दूसरा ये है कि अमीर शाम ने उम्मत को यर्जा करने के लिए यजीद को नामज़ किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह क्यों नहीं किया? ये बहुत इल्मी सवाल आपने किया। बिरादर मुकर्रम, आप बात सुने, इल्लत क्या थी? इल्लत ये थी कि उम्मत में इंतशार न हो, इस वजह से अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने यजीद को नामज़ किया।
حالانکہ انہوں نے ابتدا میں یزید کو نامزد نہیں کیا، سب سے پہلے انہوں نے حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا نائب بنایا کہ میں مر جاؤں میرے بعد ولی عہد ہے وہ حسن رضی اللہ تعالیٰ نے، لیکن غالباً 43 ہجری میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ وفات پا گئے۔ پھر 49 ہجری میں انہوں نے یزید کے آخری ہاتھ بیعت کی، لوگوں نے اختلاف کیا، اس بات کو ختم کر دیا گیا۔ پھر 59 ہجری میں سب نے کوفہ سے 40 لوگ ہیں جو وہاں کے روسا تھے، ہل و عقد لوگ تھے، بنو امیہ کے ہل و عقد والے لوگ، اور جو امیر معاویہ کی حکومت میں جو مشیر تھے وہ لوگ، سب نے مل کر آ کے یہ کہا کہ آپ کسی کو نامزد کرو۔ پھر انہوں نے یزید کو نامزد کیا۔ اب یزید کو نامزد تو کیا، لیکن اس کے بعد وہ ہمیشہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ دعا کرتے تھے، حتیٰ کہ خطبے کے اندر یہ دعا کرتے تھے، یا اللہ میں اس ولی عہد کے لیے یزید کو بہتر سمجھتا ہوں، اور یہ میری سمجھ ہے، اگر میری سمجھ صحیح ہے تو آپ یزید کو ولی عہد بنانا، اگر میری سمجھ صحیح نہیں ہے اور یزید نہ ہلے تو آپ اس کو ولی عہد نہیں بنانا۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ ہمیشہ یہ دعا کرتے تھے، حتیٰ کہ خطبے کے اندر بھی یہ دعا کرتے تھے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کیوں نہیں کیا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ مبارک خیر و قرون کا زمانہ تھا، اس میں انتشار کی کوئی بات ہی نہیں تھی، وہ اتنا زود و تقویٰ کا تھا کہ لوگ اگر گناہ ہو جاتے تھے تو لوگ خود کو پیش کرتے تھے کہ ہمیں اسلامی سزا دی جائے، شرعی سزا دی جائے، ہم سے یہ گناہ صادر ہوا ہے۔ تو جب علت نہیں ہوئی تو حکم کس چیز پہ لگے گا؟ فرمایا یزید کی نامزدگی شرعی اصول کے مطابق تھی یا بادشاہ تھے؟ وہ شرعی اصول کے مطابق تھی۔ شرعی اصول منع خلفاء راشدین و آپ علیہ السلام کے طریقہ مبارک۔ آپ علیہ السلام طریقہ یہ تھا، آپ نے کسی کو نامزد نہیں کیا، حالانکہ حقیقت نہیں کہ اشارتاً کیا۔ جیسے آپ کی تفسیر صافی میں ام المومنین حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے پوچھا ما یستخلفکم من بعدک ما یستخلف من بعدک قال ابا بکر ثم قالت ثم بعده قالت اباک قالت ثم بعده قال یملک ملکا۔ یہ تفسیر صحافی جو آپ اہل تشریح کی تفسیر ہے اس میں 511 صفحے میں تقریباً یہ بات ہے کہ اما حفصہ نے پوچھا کہ آپ کے بعد خلیفہ کون بنے گا؟ تو آپ علیہ السلام کو فرمایا میرے بعد خلیفہ جو بنے گا وہ ابو بکر بنے گا۔ اس کے بعد کون بنے گا؟ تو آپ علیہ السلام فرمایا عمر بن خطاب تمہارا باپ عمر بنے گا۔ اس کے بعد فرمایا کون بنے گا؟ آپ نے فرمایا کوئی خلیفہ نہیں ہوگا، بادشاہت ہوگی۔ یہ آپ کی تفسیر ہے۔ میں ایک مزے کی بات بتاؤں، ایک اہل تشریح سے میرا کسی بات میں مناظرہ ہوا تو اس کو میں نے یہ بات کی تو اس نے میرے جواب میں یہ حدیث کی بات بولا کہ تمہارے محدثین تو کہتے ہیں کہ حفصہ سے عمر بن حفصہ سے روایت سے ضعیف ہے یا موضوعات میں سے، تو آپ اسے استدلال کس طرح کرتے ہو؟ تو میں نے اس کو کہا حضرت یہ ہمارے اعتبار سے جو ہے ضعیف ہے، لیکن آپ اہل تشریح کے اعتبار سے استدلال جائز ہے کیونکہ آپ کو یہ سند حسن و صحیح ہے۔ ام المومنین حفصہ جو روایتیں اہل تشریح کے اعتبار سے سب سندن صحیح ہے، اس وجہ میں نے آپ کو جواب دیا۔ پھر کہا یزید کے نام شرعی اصول کے مطابق تھی۔ دیکھو بھائی بات یہ ہے، آپ یہ بات سمجھو، یزید کا طریقہ وہ تھا جو حضرت ابو بکر کا طریقہ تھا۔ حضرت ابو بکر نے آپ علیہ السلام نے کسی کو نامزد نہیں کیا، لوگوں نے حضرت ابو بکر کو کیا۔ جیسے بذات خود نہج البلاغہ کے اندر ہے کہ انما الشورى مہاجر و انصار، مہاجر و انصار جس کو خلیفہ بنائے وہ خلیفہ ہے، لیکن آپ اس کا بھی انکار کرتے ہیں کہ ابو بکر خلیفہ نہیں ہے۔ کم از کم ہماری بات نہیں مانتے ہو، اپنے کتابوں کی تو بات مان لو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی تو بات مان لو۔ نہج البلاغہ میں